अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सबकी नज़रें इस बात पर हैं कि हतमी नताइज क्या हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कौमी असम्बली में नशिस्तें क्या हैं। मुस्लिम लीग नून जो दावा कर रही है कि हम तो सूबाई और कौमी असम्बली की सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बन गए हैं गवर्नमेंट बनाने के लिए, तो इस वक्त हक़ाइक़ क्या हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिलखुसूस लाहौर से कितनी सीटें जीती हैं, ये सब खबरें मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। लेकिन उससे पहले एक दिलचस्प तबसरा मैं आपके सामने रखूंगा, वो है सुहेल वड़ैच का। सुहेल वड़ैच बैठे हुए थे जियो न्यूज़ पर, मैं उनको सुन रहा था। वो कह रहे थे कि ये जो अभी रिजल्ट्स आए हैं ये इलेक्शन के नताइज मुक्तदरा यानी इस्टेब्लिशमेंट की मर्जी के खिलाफ आए हैं। इसका मतलब है लोगों का बड़ा फैसला आया है। इसका मतलब यह है कि बड़े पैमाने पर लोग निकले हैं। आपको घंटों नताइज रोकना पड़े, तकरीबन रात के रोके हुए नताइज अभी जारी हो रहे हैं। इन नताइज की भी आप खबर सुन लें। लाहौर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लतीफ़ खोसा ख्वाजा साद रफ़ीक को हरा के अपनी सीट जीतने में कामयाब हुए हैं। फिर हमाद अज़हर के वालिद मियाँ अज़हर NA 129 में हाफिज़ नोमान जो मुस्लिम लीग नून के हैं उनको हरा के लाहौर से दूसरी सीट जीतने में कामयाब हुए हैं। इसके बाद 131 के अंदर शेख रुहेल असगर को हरा के वसीम कादिर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं वो तीसरी सीट जीतने में कामयाब हुए हैं। फिर NA 128 सलमान अकरम राजा वाली जो सीट है, अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसका रिजल्ट नहीं आया, लेकिन वो भी बहुत वाज़े बरतरी है, तहरीक इंसाफ जीत जाएगी। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तमाम तर धांधली के बावजूद लाहौर से 4 सीटें जीतने में कामयाब हुई है। फिर NA 122 कौमी असम्बली के नीचे 2 सूबाई असम्बली के हलके लगते हैं जो मुस्लिम लीग नून के रिवायती थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो दोनों सीटें सूबाई हलकों की इस वक्त जीत ली हैं। इलेक्शन कमीशन ने रिजल्ट्स रोके देखे। हमें बताया गया था कि इलेक्शन 2017 में के कितना ज़रूरी है, उसके लिए आपने पंजाब खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन नहीं करवाए, आपने 90 रोज़ में इलेक्शन नहीं करवाए। इस इलेक्शन कमिश्नर की नालायकी और नाअहली की वजह से कल पाकिस्तान में करोड़ों लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा जब आपने इंटरनेट बंद कर दिया, जब आपने फ़ोन बंद कर दिए। अब अगली खबर सुन लीजिए जो गैर यकीनी की सूरत हाल लाहौर शहर में है। अभी तक तमाम हलकों के रिजल्ट्स नहीं आए। दूर दराज के इलाकों को तो छोड़ दीजिए, बलोचिस्तान फाटा जो दूर दराज इलाके हैं जहां पे इंटरनेट या मोबाइल का इशू होता है। आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज खुलते ही 2226 पॉइंट की उसमें कमी हुई है। इसका मतलब गैर यकीनी की सूरत हाल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े बड़े बुर्ज उल्टाए हैं। वो कैसे? आगाज करते हैं इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से। जहांगीर तरीन जिन्होंने इमरान खान का मुतबादिल बनना था वो लोधरा में सिद्दीक बलोच मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं उनसे हारे हैं। फिर मुल्तान में जहांगीर तरीन की बाकी कसर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आमिर डोगर ने पूरी कर दी है। यूं जहांगीर तरीन कौमी असम्बली की दोनों नशिस्तों से हार गए हैं और वो कौमी असम्बली के मेंबर नहीं बने। फिर खैबर पख्तूनख्वा में परवेज खटक कौमी असम्बली की सीट हारे हैं, सूबाई असम्बली की सीट हारे हैं, पूरा खानदान हार गया है। फिर महमूद खान जो साबिक वजीर आला KP के भी रहे वो बुरी तरह से हारे हैं। ये सब कहते थे कि हम इमरान खान को जितवाते हैं। इन सब को इमरान खान के आम कारकुनों ने हरा दिया है। फिर डेरा इस्माइल खान में फजलुर रहमान को अली अमीन गंडापुर ने हरा दिया है। अब मैं आपको दिलचस्प एक वाकया भी बताना चाहता हूँ। मुल्तान में अली मूसा गिलानी उन्हें जितवा दिया गया है। उनके मुकाबले में मेहर बानो कुरैशी थी जो रात को बड़ी वाज़े लीड से जीत रही थी। आप हैरान इस बात पर होंगे कि उनके हलके में 16,500 वोट मुस्तरद किए गए हैं। अब आप जीतने वाले उम्मीदवार की और हारने वाले उम्मीदवार के दरमियान वोटों का फर्क देखें। अगर 16,500 वोट मुस्तरद करके और धांधली करके ये सब कुछ करना है तो इस पर अफसोस ही किया जा सकता है। इसी तरह NA 118 जहां पे हमजा शहबाज और आलिया हमजा मैदान में थी। आप अंदाजा करें कि हमजा शहबाज ने वोट हासिल किए 1,05,960। इनके मुकाबले में आलिया हमजा ने वोट हासिल किए 1,08,03, जिसका मतलब यह है कि 5,000 वोटों की लीड तकरीबन हमजा शहबाज उससे जीते। लेकिन इससे ज्यादा हैरानकुन बात यह है कि 5,500 वोट 5,324 वोट इस हल्के के अंदर मुस्तरद कर दिए गए। और मैंने आपको बताया था कि मुस्तरद वोटों वाली इतनी कहानी होगी कि आपको इससे समझ आ जाएगी। अब अगर NA 128 जो कि आपका रिवायती हल्का हो जहां पे आप जीतते आ रहे हो और उसके बाद आप रैलियां भी करें, जलसे भी करें,
جبکہ عالیہ حمزہ جیل میں ہو اور پھر 5000 کی لیڈ ہو اور اس سے زیادہ ووٹ مسترد کرنے پڑے تو پھر سمجھ لیجئے کہ لاہور والوں کا کیا فیصلہ ہے۔ N130 کے اندر جہاں پہ نواز شریف کو میدان میں اتارا گیا، نواز شریف وہ سیٹ سرکاری نتائج کے مطابق جیت چکے ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد ہار گئی ہیں، لیکن آپ کو پتا ہے کہ کل کے کیا نتائج تھے۔ ایون جیو نیوز کے بیورو چیف رئیس انصاری کہہ رہے تھے کہ لاہور سے نواز شریف ہار رہے ہیں، لیکن ہوا کیا؟ رات کو سب کچھ ہوا اور اس کے بعد یہ فیصلے آئے۔ پھر چودھری پرویز الہی گجرات میں صوبائی اسمبلی PP 32 کی سیٹ ہار گئے ہیں، ان کے مقابلے میں صالح حسین جیت گئے ہیں۔ پھر ان کی اہلیہ کیسرا الہی قومی اسمبلی کی سیٹ پر تھیں اور قومی اسمبلی کی سیٹ پر بھی صالح حسین جیت گئے ہیں۔ تو اس طرح سے ننگی دھاندلی کر کے جتوایا گیا ہے۔ سہیل وڑیچ کہہ رہے تھے کہ اس حلقے کے اندر صالح حسین کا جیتنا صرف حیران کن نہیں بلکہ بہت زیادہ حیران کن ہے، لیکن ظاہر ہے یہ ان کو سزائیں دی جا رہی ہیں۔ راجہ بشارت کو راولپنڈی کی سیٹ سے ہرا دیا گیا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جو فارم 45 دیے گئے ہیں ان کے مطابق تو ہم جیتے ہوئے ہیں، یہ آپ نے کیا کیا ہے؟ اس کے علاوہ اسلام آباد کی دونوں سیٹوں پر رات کو تمام وہاں پہ لوگ بتا رہے تھے کہ 50,000 سے زائد لیڈ تھی تحریک انصاف کی، اور صبح سویرے روشنی ہوتے ہی مسلم لیگ نون کو جتوا دی گئی۔ تو اندازہ کر لیں کہ کیا کچھ کیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے اخیر کر دیا، کمال کر دیا۔ شیخو پورہ جاوید لطیف جو ہر وقت پریس کانفرنسز کرتے تھے، وہاں پہ شیخو پورہ میں نہ صرف جاوید لطیف خود ہارے ہیں بلکہ صوبائی اسمبلی کی سیٹ بھی وہاں پہ تحریک انصاف نے جیت لی ہے۔ NA119 کے اندر مریم نواز جیتی ہیں شہزاد فاروق کے مقابلے میں۔ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر دھاندلی کی بے شمار ویڈیوز آئی ہیں اور جس طرح سے انہیں جتوایا گیا وہ بھی آپ کو پتہ ہے۔ پھر NA123 کے اندر شہباز شریف اب تک کے ریزلٹس کے مطابق کامیاب قرار پائے ہیں، لیکن اندازہ کریں ریزلٹس کا۔ رات کو سکندر سلطان راجہ نے تمام عملے کو ہدایت کی کہ اگلے آدھے گھنٹے میں تمام آروز مجھے ریزلٹ دے دیں، اگر آپ نتائج نہیں دیں گے تو میں آپ سب کو معطل کر دوں گا۔ اور اس لمحے تک بھی ملک بھر کے تمام صوبائی قومی اسمبلی کے جو حلقے ہیں ان کے نتائج نہیں آئے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ صورتحال کیا ہے۔ اب مریم اورنگزیب یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم پنجاب اور وفاق کے اندر حکومت بنائیں گے۔ اس کے بعد اسحاق ڈار کا بھی ٹویٹ آیا، لیکن صورتحال لاہور میں کتنی پتلی ہے آپ کو لاہور سے بتا دیتا ہوں۔ لاہور سے رانا مشہود مسلم لیگ نون کے تحریک انصاف سے ہارے ہیں۔ میاں اسلم اقبال ایک اور سیٹ جو لاہور سے ہے، حالانکہ وہ روپوش ہیں، کہیں نظر نہیں آ رہے، اس کے باوجود وہ وہاں سے جیت گئے ہیں۔ سابق سپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر ثوابی سے جیتے ہیں۔ بیرسٹر گوہر جیت گئے ہیں۔ پھر عطا تارڑ کے بھائی بلال تارڑ ناصر چیمہ سے گجرانوالہ کی سیٹ ہار گئے ہیں۔ فیصل آباد میں رانا ثناء اللہ کے داماد احمد شہریار تحریک انصاف کے رہنما سے ہارے ہیں۔ تو اس وقت اوورآل جو ٹرینڈ ہے وہ کس طرح کا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ کرنا کیا چاہتے ہیں۔ اس وقت وزیر آباد کے اندر ایک بہت بڑی تعداد کارکنوں کی جو چٹھا صاحب والا حلقہ ہے وہ RO آفس کے باہر کھڑے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دھرنا دیں گے۔ پھر شعیب شاہین اسلام آباد کے اندر ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ریزلٹس چینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لاہور کے اندر علی اعجاز بھٹر اس وقت RO آفس کے باہر کھڑے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میرے RO کو ہی غائب کر دیا گیا ہے، جب تک آپ مجھے نتائج نہیں دیں گے میں نہیں جاؤں گا۔ آپ صرف اور صرف علیم خان کو جتوانا چاہتے ہیں۔ علیم خان صوبائی اسمبلی کی سیٹ جیت گئے ہیں۔ پھر اٹک سے ایک بڑا اپسیٹ ہے اور اٹک میں میجر طاہر صادق قومی اسمبلی کا الیکشن ہار گئے ہیں اور شیخ آفتاب جو مسلم لیگ نون کے ہیں انہیں یہاں سے جتوایا گیا ہے۔ آپ اندازہ اس جیت کا کریں۔ مصطفیٰ نواز کھوکھر جو اسلام آباد سے الیکشن میں حصہ لے رہے تھے، انہوں نے کہا کہ مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں کہ میں اپنی شکست کو کھلے دل سے تسلیم کرتا ہوں، لیکن یہ دیکھ کر افسوس ہوا کہ PTI کے امیدوار علی بخاری کو اسلام آباد سے زبردستی ہروایا گیا جبکہ وہ واضح جیتے ہوئے تھے۔ جس موصوف کو نتیجہ بدل کر جتوایا گیا وہ دوڑ میں کہیں بھی نہیں تھے۔ اسی طرح شعیب شاہین بھی حلقے سے واضح برتری کے ساتھ جیت چکے ہیں، لیکن نتائج ان کے حوالے نہیں کیے جا رہے۔ تو یہ اس طرح کی بدترین دھاندلی آگ سے کھیلنے کے مترادف ہے۔ یعنی یہاں پہ ایک امیدوار یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی میں اپنی ہار تسلیم کر لیتا ہوں، لیکن تحریک انصاف کا امیدوار جیت رہا تھا اور جس کو آپ نے جتوایا ہے وہ دوڑ میں ہی شامل نہیں تھا۔ لاہور میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے شریف خاندان کی سیٹیں بچانے کے لیے اس حد تک نتائج روکے، سب کچھ کیا، اس کے باوجود آپ تحریک انصاف کو پکچر سے ایکویشن سے آؤٹ نہیں کر سکے۔ اسی وجہ سے سہیل وڑیچ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے خلاف نتائج آئے ہیں تو پھر عوام کا فیصلہ، عوام کا مینڈیٹ تسلیم کریں۔ حافظ فرت عباس لاہور سے PP 197 سے کامیاب ہوئے ہیں، یہ بھی ایک بڑے عرصے سے رپوش ہیں۔
दिलचस्प तबसरा था, गो के नदीम अफजल चंद खुद बेचारे हारे हैं। वो कह रहे थे कि देखें, पंजाब के लोगों ने खुल के नून लीग पर गुस्सा निकाला है और नून लीग को रियलाइजेशन हो रही होगी कि पंजाब के अंदर किस किस्म का सेंटीमेंट उनके खिलाफ पाया जाता है, लेकिन जाहिर है कि वो इसको तस्लीम करने के लिए फ़िलहाल तैयार नहीं दिखाई दे रहे और उनका ख्याल ये है कि हम तो पंजाब में भी हुकूमत बना लेंगे। मेरे ख्याल से अब तो उनके हामी सहाफ़ी मसलन अबसार आलम जैसे लोग भी रात को कह रहे थे कि इनके साथ हाथ हो गया, मुस्लिम लीग नून को अब अपोजिशन में बैठना चाहिए। फिर वो कहते हैं कि इंतखाबात के नताइज में तातुल ने जीतने वाले की जीत को मशकूक कर दिया है, सियासत उसी की बचेगी जो अपोजिशन में बैठेगा। और इसके अलावा फ़िलहाल आप कहीं पे आवाम के सामने जाने का नहीं सोच सकते। रात को इवन जो सूरत हाल थी, नून लीग के लोग अपने कैंप्स बंद करके चले गए कि हम हार गए हैं, लेकिन ताकतवरों ने नंगा नाचते हुए रातों रात सब तब्दील किया और कहा कि लो हम आपको जितवा देते हैं।